डॉलर की ऊंची उड़ान, रुपया हल्कान, मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी की कदर में मजीद ₹1.65 इजाफा, ₹194.18 पर बंद। नई हुकूमत आने के बाद ₹11.25 महंगा। सियासी महाज आराई से स्टॉक मार्केट में बहरान, 897 पॉइंट्स की कमी, 100 इंडेक्स 42,588 पॉइंट्स की सतह पर बंद। सरमायाकारों के अरबों रुपए डूब गए। वज़ीर आज़म और चीनी हम मनसब के दरमियान टेलीफोनिक राबता, शहबाज शरीफ का कराची खुदकुश हमले में चीनी स्कॉलर्स की मौत पर अफसोस का इजहार, वाक़े की तहकीकात कराने और मुजरिमों को अंजाम तक पहुंचाने का आज़म, चीनी बाशिंदों को हर मुमकिन सिक्योरिटी देने की यकीन दहानी, दोनों रहनुमाओं का बाहमी ताउन के फरोग के लिए बातचीत जारी रखने पर इत्तेफाक। बढ़ती मौशी सूरत हाल पर काबू पाने का बड़ा चैलेंज, इंतखाबात कराए जाएं या असम्बली को मुद्दत पूरी करने दी जाए। वज़ीर आज़म ने इत्तेहादी जमातों के कायदीन को शाइये पर मदऊ कर लिया। बड़ी बैठक में बड़े फैसले मुतवक्के, इमरान खान के लॉन्ग मार्च से निपटने की हिकमत अमली पर भी गौर होगा। कल सदारती रेफरेंस की कार्रवाई मुकम्मल करना चाहते हैं। आर्टिकल 63 किसी सियासी जमात को नहीं, सिस्टम को बचाता है। इलेक्शन कमीशन मुनहरिफ MNA से मुताल्लिक केस मुस्तरद कर चुका। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स, ये आर्टिकल डी-सीट करता है, इख्तलाफ पर वोट देने से नहीं रोकता। हर बार अदालत के कंधे इस्तेमाल होते हैं। BNP वकील मुस्तफा रमदे के दलाइल। PTI की नई हल्काबंदियों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त, तहरीक इंसाफ की इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करने की इस्तदा मुस्तरद। नंबर लगने के बाद नोटिस जारी करने के मामले को देखा जाएगा। जस्टिस एजाजुल एहसन के रिमार्क्स, आइंदा समात पर हल्काबंदियों का प्लान पेश करने का हुक्म। आवाम के लिए बड़ा रिलीफ, यूटिलिटी स्टोर्स पर 10 किलो आटे का थैला 490 रुपए में फरोख्त करने का हुक्म। वफाकी हुकूमत हर सूरत कम कीमत पर आटा फराहम करेगी। ओपन मार्केट में भी इसी कीमत को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम किए जाएं। मुल्क में वाफिर मिकदार में गंदम मौजूद है, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। शहबाज शरीफ। पंजाब हुकूमत भी अवाम को रिलीफ पैकेज देने के लिए एक्टिव। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत अहम इजलास में मुख्तलिफ तजावीज़ का जायजा। अवाम के लिए आटा, चीनी और घी सस्ता करने का फैसला कर लिया। खुसूसी रिलीफ पैकेज से आम आदमी की मुश्किलात में कमी होगी। अवाम को महंगाई से रिलीफ फराहम करेंगे। हमजा शहबाज की गुफ्तगू। निगरान हुकूमत आनी है। IMF के साथ पेट्रोल, गैस, बिजली की कीमत बढ़ानी है या इलेक्शन कराने हैं। डिफॉल्ट होने से बचने के लिए अबूरी मईशत दाम ज़ेर गौर। इन हालात पर 31 मई तक अहम फैसले हो जाएंगे। शेख रशीद का ट्वीट। हुकूमत की इत्तेहादी MQM पाकिस्तान भी फौरी इंतखाबात की हामी। नया मैंडेट लेने में ताखीर बदनसीबी होगी। इंतखाबी इस्लाहात 1 हफ्ते में मुमकिन, वज़ीर आज़म को आगाह कर दिया। रहनुमाओं की गुफ्तगू। इमरान न्याजी को अपनी जान का खतरा है तो शवाहिद शेयर करें। मामले की तहकीकात कराने के लिए तैयार हैं। जुडिशल कमीशन भी कायम कर सकते हैं। साबिक वज़ीर आज़म अपनी सिक्योरिटी को सियासी प्रोपेगेंडे के तौर पर पेश ना करें। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। इमरान खान को कत्ल की मुबैना साजिश के सबूत लिए बगैर मत छोड़ना, मरियम नवाज का राना सनाउल्लाह से मुतालबा। नए शोशे और झूठ को एक्सपोज किया जाए। चेयरमैन PTI को सिक्योरिटी दें मगर फितने को औकात से बाहर मत होने दें। लीगी रहनुमा का ट्वीट।
وزیراعظم کی ہدایت پر عمران خان کو فول پروف سیکیورٹی کی فراہمی، بنی گالہ ہاؤس کے لیے پولیس اور ایف سی کے 94 اہلکار تعینات، نجی کمپنیوں کے 35 اہلکار بھی سیکیورٹی پر مامور۔ سابق وزیراعظم کو جلسوں کے دوران بھی مکمل سیکیورٹی دی جائے، صوبائی حکومتوں کو بھی ہدایت۔ عمران خان کے 2 فون سیالکوٹ میں چوری کر لیے گئے، شہباز گل کا دعویٰ۔ جلسہ گاہ جانے کے بعد ایئرپورٹ سے اڑائے گئے۔ پی ٹی آئی چیئرمین نے جو ویڈیو ریکارڈ کروائی وہ ان فونز میں نہیں، جان بوجھ کر سیکیورٹی فراہم نہیں کی گئی۔ تحریک انصاف رہنما کا ٹویٹ۔ تحریک انصاف آج ثوابی میں عوامی طاقت کا مظاہرہ کرے گی۔ گوہاٹی اسٹیڈیم میں جلسے کی تیاریاں مکمل، عمران خان اور پی ٹی آئی کے دیگر قائدین کا خطاب شیڈیول۔ عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی کی بجائے سیاسی مخالفین کو ہٹ کریں، پرویز الہی کا مشورہ، تعلقات میں بہتری کے لیے کردار ادا کرنے کو تیار، تحریک عدم اعتماد کی کامیابی ہی نیوٹرل ہونے کا ثبوت، شہباز شریف اب کیوں کسی کو ملوث کرنے کی کوشش کر کے بے ساکھیاں تلاش کر رہے ہیں، اسپیکر پنجاب اسمبلی کا غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو۔ حکومت کا عثمان بزدار کے خلاف اینٹی کرپشن میں درخواست دینے کا اعلان، سابق وزیر اعلیٰ اور فیملی نے 10 ارب 31 کروڑ کے ناجائز اثاثے بنائے، عمران خان نے سہولت کار کا کردار ادا کیا، کالے دھن کا حصہ بنی گالہ پہنچایا جاتا تھا، عطا تارڑ کا الزام۔ موسمیاتی تبدیلی گرمی کی شدید لہر کی بڑی وجہ، پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ممالک میں 5ویں نمبر پر ہے، شہباز شریف کو اجلاس میں بریفنگ، چولستان میں پانی کی فوری فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت، وزیر اعظم نے ماہرین پر مشتمل ٹاسک فورس قائم کر دی، شام کو پہلا اجلاس ہوگا، موسمیاتی تبدیلی کے اثرات بڑھنا تشویشناک ہے، شہری رحمان کی میڈیا ٹاک۔ تربت کے علاقے ہوشاب سے مبینہ خودکش بمبار خاتون گرفتار، دھماکہ خیز مواد اور ڈیٹونیٹر برآمد، کالعدم تنظیم سے تعلق رکھنے والی خاتون سی پیک روٹ پر چینی قافلے کو نشانہ بنانا چاہتی تھی۔ پاکستانی کو پہما عبدالجوشی کا ایک اور اعزاز، دنیا کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایوریسٹ سر کر لی، 38 سالہ کو پہما یہ اعزاز حاصل کرنے والے 8ویں پاکستانی۔ اور ایشیا کپ کے لیے 20 رکنی قومی ہاکی اسکواڈ کا اعلان، پاکستان پہلا میچ 23 مئی کو بھارت کے خلاف کھیلے گا، ٹیم 19 مئی کو انڈونیشیا کے شہر جکارتہ روانہ ہوگی۔